बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे खालिद लतीफ़ साहब की और इसके साथ साथ फ़रूक इबाद साहब के बेटे की जो इंतकाल हुआ है। अल्लाह पाक उस बच्चे की मग़फ़िरत फरमाए और उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फरमाए और उनके जो लवाहिकीन हैं, जो वालिदैन हैं, उनको भी सब्र दे। इस वक्त जो है वो बहुत से लोग इसको अपनी सियासत के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये भी तमाम चीज़ें जो है वो डिस्कस होंगी। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहली बात तो यह है कि खालिद लतीफ़ साहब से, जैसे मैंने आपको कहा था कि बड़े बड़े जो आलिम दीन हैं और बड़े बड़े गद्दी नशीन आला उहदों पर बैठने वाले वो कारनामा अंजाम ना दे सके जो राशिद खालिद लतीफ़ साहब ने दिया। और खालिद लतीफ़ साहब से आप उलमा किराम के जो वफ़द हैं वो भी मिल रहे हैं। आप ये देख सकते हैं कि ये मेरे हाथ में ये बल्ला है। सारी ज़िंदगी जो है ना वो खालिद लतीफ़ इस बल्ले से खेलते रहे, यानी यंग एज से, बचपन से लेकर अब तक वो अब भी क्रिकेट खेल रहे हैं। क्रिकेट इस बल्ले के साथ सारी ज़िंदगी इस बल्ले को उन्होंने अपने हाथ में थामे रखा। आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है जो खालिद लतीफ़ को इतनी बुलंदियों तक ले गई, जिसने खालिद लतीफ़ को इतनी इज्जतों से नवाजा, जिसने खालिद लतीफ़ को मजबूर किया कि वो लोग बड़े बड़े आलिम दीन हाफिज कुरान वो क्या कर रहे हैं, इस बल्ले से खेलने वाले, ये बल्ला इस बल्ले से खेलने वाले उस खालिद लतीफ़ का क्या कर रहे हैं, हाथ चूम रहे हैं। इसकी कोई रीज़न तो होगी, कोई वजूहात तो होगी कि जो वो शख्स जो सारी ज़िंदगी अपने हाथ में बल्ला लेकर कभी पाकिस्तान के किस शहर में, कभी दुनिया के किस शहर में घूमता रहा, डोमेस्टिक क्रिकेट खेलता रहा, सब कुछ करता रहा, लेकिन वो पाकिस्तान के बड़े बड़े उलमा किराम से, वो उलमा किराम जो 20-20 साल तक पढ़ते रहे, पढ़ाते रहे, 40-40 साल तक, जिनकी उम्रें 60 से 70 साल तक पहुंच गई हैं, उनको भी इतनी पब्लिक आवाम नहीं जानती और इतनी उनकी रिस्पेक्ट नहीं है। लेकिन एक बंदा जो सिर्फ क्रिकेट खेलता रहा, वो कि आलिम दीन नहीं, वो कि हाफिज नहीं, वो की अलामा नहीं, वो की कारी नहीं, वो आज बुलंदियों को छू रहा है और दुनिया जो है उनका इस्तकबाल करे। उसकी वजह क्या है, उसकी रीज़न क्या है? नाज़रीन, रीज़न यही है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लहू कलम तेरे है। तो ये वो अल्लामा इकबाल का शेर है जिसे आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इसका मुताला कर सकते हैं कि एक बल्ले से खेलने वाला शख्स आज दुनिया में तमाम मुसलमानों की आंख का जो है वो तारा बना हुआ है। उसकी रीज़न यही है कि उसने नमूस रिसालत पर पहरा दिया, उसने हजूर के साथ वफादारी की और उस वफादारी के सिलसिले में आज बड़े बड़े उलमा किराम उसके दर पर आ रहे हैं, उसके सामने झुक रहे हैं, उसके हाथ चूम रहे हैं। और ये सिर्फ हजूर के नाम से इज्जत मिली है। ये क्रिकेट खेलने से इज्जत नहीं मिली, ये बल्ले घुमाने से इज्जत नहीं मिली, बल्कि एक बल्ले घुमाने वाले को अगर इज्जत मिली है तो वो हजूर की निस्बत से मिली है, वो हजूर से वफादारी की वजह से मिली है, वो हजूर के नामूस पर पारा देने की वजह से मिली है। और इस बुनियाद पर आज जो दुनिया है वो उनको चूम रही है और उनको सलाम पेश कर रही है। बड़े बड़े आलिम दीन, बड़े बड़े जो गद्दी नशीन है, आज वो गद्दियों पर बैठकर और मिंबर रसूल पर बैठकर उस शख्स के गीत गा रहे हैं, उसकी तारीफ़ कर रहे हैं। उसका कारनामा, उसने कि पाकिस्तान को वर्ल्ड कप नहीं जितवाया, उसने पाकिस्तान के अंदर की मोटर वे नहीं बनाई, उसने पाकिस्तान के अंदर की ऑरेंज ट्रेन नहीं बनाई, उसने पाकिस्तान के अंदर की मेट्रो बस नहीं बनाई, उसने पाकिस्तान के अंदर कोई क्रिकेट स्टेडियम नहीं बनाए, उसने पाकिस्तान के अंदर कोई शौकत खानम नहीं बनाया, उसने पाकिस्तान के अंदर कोई बैरियर टाउन नहीं बनाया, उसने पाकिस्तान के अंदर कोई सी पैक नहीं लेकर आया। क्यों? तो फिर उसका नाम जिंदा क्यों है? वही वजह है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लहू कलम तेरे। यही वजह है कि वो आज शख्स आसमानों की बुलंदियों तक पहुँचा हुआ है और उसको लोग जो हैं वो चूम रहे हैं, कदर कर रहे हैं, अपना उनके इस्तकबाल कर रहे हैं। फेसबुक उठाकर देख लें, ट्विटर उठाकर देख लें, व्हाट्सएप उठाकर देख लें, टिकटॉक उठाकर देख लें, स्नैप उठाकर देख लें, जहाँ पर भी आप देखेंगे आपको खालिद ही खालिद नजर आएगा, खालिद ही खालिद मिलेगा। उसकी वजह यही है
کہ وہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈٹ گیا اور اس نے پہلا دیا. تو چلتے ہیں ناظرین آپ اپنے دوسرے ٹاپک کی طرف. دوسرا ٹاپک یہی ہے کہ فاروق عباد صاحب جو ہیں یہ پی ٹی آئی کے ایم پی اے رہے ہیں اور ان کی اریسٹنگ ہوئی اور اس کے بعد ان کے بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو پوری قوم کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ظلم ہوا, ریاست نے ظلم کیا, حکمرانوں نے ظلم کیا. تو سب سے پہلے ناظرین میں یہ بات کہتا ہوں کہ بچہ چاہے ایم پی اے کا ہو, ایم این اے کا ہو, وزیر کا ہو, وزیر اعظم کا ہو, آرمی چیف کا ہو, جس کا بھی ہو, مزدور کا ہو, چاہے وہ بٹھے پہ کام کرتا ہو, چاہے وہ جو کام کرتا ہو, ایک مزدور سے لے کر ایک جج تک, ایک جج سے لے کر ایک جرنیل تک, ایک جرنیل سے لے کر وزیر اعظم تک, وزیر اعظم سے لے کر صدر تک, صدر سے لے کر وزیر اعلیٰ تک, وزیر اعلیٰ سے لے کر ایم پی اے تک, ایم پی اے سے لے کر ایم ایل اے تک, یہ جتنے بھی ہیں, جتنے مزدور کے بچے کے حقوق ہیں اتنے ہی حقوق ایم پی اے کے بچے کے ہیں, جتنے ایم پی اے کے بچے کے حقوق ہیں اتنے ہی جو حقوق ہیں وہ مزدور کے بچے کے ہیں. پاکستان کے اندر اگر ایک مزدور اریسٹ ہو جائے, گرفتار ہو جائے, اسے جیل ہو جائے اور وہ ہو بھی بے گناہ, وہ جیل میں سڑ جاتا ہے, مر جاتا ہے, گل جاتا ہے, اور پیچھے اگر اس کے بچے کو کچھ ہو جائے تو ملاقات نہیں کرنے دی جاتی, اس کو جنازے میں نہیں آنے دیا جاتا. لیکن یہاں پر وہ سٹینڈرڈ ہے قانون کے کہ ایک ایم پی اے کو, ایک مجرم ایم پی اے کو کیا کیا جاتا ہے کہ اس سے جنازے کے اندر لایا جاتا ہے. تو یہ دو قانون نہیں ہونے چاہیے. اگر ایم پی اے آ سکتا ہے تو پھر ایک مزدور کے والد کو بھی آنا چاہیے, ایک مزدور کو بھی آنا چاہیے. یہ پاکستان کے اندر دو قانون ہیں. اگر نواز شریف کی بیگم فیل ہوئی تھی نا, نواز شریف کی بیگم مر گئی تھی نا, کلثوم نواز, اگر کلثوم نواز کی وفات پر یہ جتنے بھی پاکستان کے اندر قانون کو, آئین کو اپنے گھر کی لونڈی بنا کر فیصلے کرتے ہیں اور عوام کو بے وقوف بناتے ہیں, ان سے کوشچن ہے کہ یار نواز شریف کی یہ ام کلثوم جو تھی کیا یہ فوت نہیں ہوئی تھی, کیا یہ نہیں مری تھی؟ اس وقت عمران خان کی حکومت تھی, اس وقت عمران خان کی حکومت تھی, ثاقب ناصور پاکستان کے چیف جسٹس تھے. تو کیا ہوتا ہے کہ نواز شریف کو ریلیز کر دیا جاتا ہے 7 ڈیز کے لیے, 7 ڈیز کے لیے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور وہ گھر جا کر بیٹھتا ہے, لوگ اس سے آتے ہیں, تعزیت کرتے ہیں, اس کے بعد واپس لوٹ جاتے ہیں. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا پھر اس فاروق عباد کے لیے وہ قانون نہیں ہے؟ وہ قانون کیوں نہیں؟ یار ہمارے اختلافات نظریاتی ہو سکتے ہیں, کسی سے شخصی نہیں ہو سکتے. ہم باحیثیت ایک پاکستانی جس کے ساتھ بھی جو زیادتی ہوگی, وہ چاہے مخالف پارٹی کا ہو چاہے وہ اپنی پارٹی کا ہو, اس کے حق میں آواز بلند کرنا جو ہے وہ ہمارا فرض ہے. وہ میں تو کروں گا, کوئی اور کرے یا نہ کرے. اگر نواز شریف 7 ڈیز کے لیے ریلیز ہو سکتا ہے, ریلیز ہو کر گھر بیٹھ سکتا ہے, لوگ اس سے تعزیت کر سکتے ہیں, تو پھر اس فاروق عباد کو اجازت بھی دی جائے. تو پھر اس کو 7 ڈیز کے لیے کیوں نہیں چھوڑا گیا؟ پھر اس کو وہ ہتھکڑیاں لگا کر کیوں جنازے میں پیش کیا گیا؟ یہ سوال ہے ان اعلیٰ عہدیداروں پر, اعلیٰ عہدیداران کو کہ وہ جواب دیں. یار کیا یار پاکستان اس طرح سے ترقی کرے گا کہ بڑے ٹھاکر, بڑے بدماش جنہوں نے پوری قوم کو لوٹا, جنہوں نے پورے ملک کو لوٹا, وہ تو بیل پر ریلیز ہو کر آ گئے, بیٹھے بھی رہے, لیکن ایک چھوٹے ایم پی اے کو اتنی چھوٹے جرم میں کیا کیا گیا؟ ریلیز نہیں کیا گیا. اس چیز کی تو میں مذمت کرتی ہوں, کیونکہ میں ایک ہی چیز چاہتا ہوں کہ قانون برابر ہو, قانون سعد ریزی کے لیے بھی برابر ہو, قانون عمران خان کے لیے بھی برابر ہو, قانون قمر جاوید باجوہ کے لیے بھی برابر ہو, قانون زرداری کے لیے بھی برابر ہو. یہ قانون جب برابر ہوگا, قانون ایک مزدور کے لیے بھی برابر ہو, قانون ایک عمران خان کے لیے بھی برابر ہو, ایک چیف جسٹس کے لیے بھی برابر ہو, تب جو ہے نا وہ جا کر آپ کا جو ملک ہے وہ ترقی کرے گا. باقی وہ بچہ فوت ہو گیا اور اس چیز کا افسوس ہے, ایک انسانی جان تھی وہ چلی گئی. لیکن جس طرح سے واہ ویلا کہتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ پاکستانی قوم
پہلی بات یہ کہ بچہ والد کی جدائی سے فوت نہیں ہوا، بلکہ یہ پیدائشی طور پر جو ہے نا وہ ایسے سمجھنے بیمار تھا، اور اس بچے کے والد کو بھی کئی بار جو ہے نا وہ ملوایا گیا۔ اور اس کی جو اہم بات ہے کہ چوتھی بات، شوکت خانہ میں اس کو آپریشن ہو سکتا تھا لیکن نہیں کیا گیا، اور اس کو پی ٹی آئی نے جو کچھ ہوا اپنی سیاست کے لیے پھر استعمال کیا۔ یہ تھی ناظرین اپڈیٹ جو آپ نے شیئر کی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔